अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं आपका होस्ट ताहा सिद्दीकी कैमरा स्टूडियो में आपको खुशामदीद कहता हूँ। 2016 में जब बानी एमकेएम अल्ताफ़ हुसैन पे पाबंदी लगी थी, तो हमने देखा था कि नामी गिरामी जो एमकेएम के बड़े बड़े रहनुमा थे, वसीम अख्तर साहब हों, फारूक सत्तार साहब हों, खालिद मकबूल साहब हों, उन सब ने ही बानी एमकेएम से लाताल्लुकी का ऐलान कर लिया था। लेकिन एक एमकेएम के एमएनए और एक अल्ताफ़ हुसैन के जानिसार एमएनए साबका एमपीए ऐसे थे कि वो 2016 से लेके अभी तक अल्ताफ़ हुसैन के साथ जुड़े रहे और जो जो उनके लिए कर सकते थे, जो इनके बस में था, इन्होंने किया। एक पिटीशन जो है वो अल्ताफ़ हुसैन के लिए इन्होंने दायर की थी, जिसकी बिना पर इनको अरेस्ट भी होना पड़ा और एक तवील जो है वो असीरी भी काटनी पड़ी। और आज हमारे साथ मौजूद हैं साबिक एमएनए और साबिक एमपीए निसार पावर भाई। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर, आपने पिटीशन दायर की थी, सबसे पहले तो उस पिटीशन की बात करते हैं, क्या हुआ उस पिटीशन का अभी तक? बहुत बहुत शुक्रिया आपके चैनल का, आपके साथ आई हुई पूरी टीम का, एक एक फ़र्द का। मैंने पटिशन दाखिल की थी कि कायद तहरीक अल्ताफ़ हुसैन भाई के ऊपर जो पाबंदी 2015 में हाई कोर्ट ने लगाई थी 6 महीने के लिए, तो उसके हवाले से मैं मेंबर कौमी असेंबली, तो बाद की बात है, मैं एज ए कारकुन नज़रिए अल्ताफ़ हुसैन का फॉलोवर, मुझे जो है कैफियत अंदर की ने ये कहा कि क्यों इसके ऊपर पाबंदी है। जब वो मैंने पढ़ी डिसीशन की कापी, तो मुझे खुद इस चीज़ का एहसास हुआ कि ठीक है कि अदलिया ने जो भी किया है, तो अदलिया ने रास्ते भी खोले हैं, अपील का रास्ता भी खोला है और हाई कोर्ट से ऊपर सुप्रीम कोर्ट भी होती है। तो मैंने जो है दरख्वास्त दी कि आर्टिकल 19 के तहत अल्ताफ़ हुसैन भाई की तकरीर और तहरीर पर पाबंदी हटाई जाए। ये मेरा कानूनी हक है। तो अदालत में मैंने जब जमा की तो उन्होंने एक्सेप्ट की। तो मुझे उम्मीद लगी कि जब दरख्वास्त कबूल हुई है तो आर्गुमेंट करेंगे, और मैं ज़हनी तौर पर तैयार था कि, और डेट भी मिल गई कि 30 तारीख को जो है आपने हाई कोर्ट में अपने दलाइल दे दे। तो वकील ने, खालिद मुमताज़ साहब जो है कराची के वकील हैं, और उन्होंने और हमने पेश होना था। 29 तारीख 12 बजे के बाद, यानी कि 30 तारीख हो गई। सुबह को हमें जाना था, तैयारी थी। 12:30 बजे जो है अचानक दरवाज़ा खटका, तो नकाबपोश लोग आए। उन्होंने कहा दरवाज़ा खोलो। हमने कहा कौन हो? तो उन्होंने कोई तारफ़ नहीं करवाया। बल वो ज़बरदस्ती जो है सीढ़ियाँ लेके ऊपर से जो है घर में दाखिल हो गए और मुझे ले गए। सुबह को जो है मुझे पेश होना था। जब मैं नहीं पेश हो सका तो अदालत आलिया ने पूछा कि जिसने ये दावा किया है केस रजिस्टर्ड करवाए वो कहाँ है? तो मेरे वकील ने और मेरे बेटों ने वहाँ पर ये कहा कि रेंजर्स और उनके साथ सिविल ड्रेस में बहुत बड़ी तादाद थी, वो ले गए हैं। तो जज साहब ने कहा कि कैसे पता चले? तो उनको हमें सीडी दिखाई गई कि ये जो है वो है, और पटिशन भी दाखिल की कि मिसिंग है, उनको जो है शो किया जाए। बहरहाल 42 दिन जो है के बाद मुझे उन्होंने छोड़ा। तो पटिशन की तारीख जो वो थी वो गुजर गई, और उसके बाद 19 अक्टूबर को डेट थी। 17 अक्टूबर को ऑटोमेटिकली उनका रोस्टर होता है बार का या अदलिया का, उसमें आ गया कि आपकी जो है हियरिंग 18 जनवरी 2023 तक जो है मुलतवी की गई है।
تو میں انتظار ہی کرنا ہے، اور 18 تاریخ کے لیے ہم تیار ہیں، وہاں جائیں گے، اور جو بھی عدالت نے فیصلہ کیا اس کی روشنی میں ہم آگے بڑھیں گے۔ اور ہمیں امید ہے کہ الطاف حسین بھائی پر پابندی جو تقریر اور تحریر پر ہے وہ ختم ہو جائے گی، کیونکہ کافی ایسی مثالیں ہیں جن پر پابندی تھی، سزا یافتہ تھے، وہ ٹیلی ویژن پہ بھی آ رہے ہیں اور ملک کے فیصلے بھی کر رہے ہیں، اور آج تک جو ہے وہ سزا معطل نہیں ہوئی ہے۔ تو ہمیں حیرانگی ہوتی ہے، اور سوال اندر سے پیدا ہوتا ہے کہ اگر آخر الطاف حسین کا قصور کیا ہے؟ تو ساری چیزوں کا تبصرہ مباحثہ کرنے کے بعد یہ معلوم ہوتا ہے کہ الطاف حسین کا ڈومیسائل سندھ کا ہے۔ اگر پنجاب کا ڈومیسائل ہوتا تو پابندیاں ختم ہو جاتی۔ جی ہے صورتحال۔ اچھا نثار بھائی، ابھی ایک پٹیشن جو ہے وہ ایم کیو ایم پاکستان کی جانب سے بھی ڈالی گئی ہے، جو لندن میں پراپرٹیز ہیں، جو لندن سیکریٹریٹ ہے، تو وہ یہ کلیم کر رہے ہیں ایم کیو ایم پاکستان والے کہ وہ پراپرٹیز ہماری ہیں۔ آپ بھی ایک تہائی سے ایم کیو ایم کا حصہ رہے ہیں، تو وہ پراپرٹیز آخر ہیں کس کی؟ یا الطاف حسین کی ہیں، ایم کیو ایم کی ہیں، یا پھر وہ شہداؤں کی ہیں؟ اصل یہ ہے کہ یہ جتنی پراپرٹیز ہیں یہ تحریک کی امانت ہے۔ یہ ایک ٹرسٹ بنایا گیا تھا کہ اس کا جو بھی بینیفٹ ملے گا وہ متاثرین، شہداء، اسیر، بیواہیں، یا ایسے بھی اشخاص جن کا تعلق ایم کیو ایم سے نہیں ہے لیکن وہ اس چیز کے مستحق ہیں کہ ان کی امداد کی جائے۔ تو میں سینکڑوں مثالیں دے سکتا ہوں، اس میں سندھی بھی ہیں، بلوچ بھی ہیں، پنجابی بھی ہیں، پٹھان بھی ہیں، جن کو الطاف حسین بھائی کے ٹرسٹ کی جانب سے آج تک وظیفے کی صورت میں جاتا رہتا ہے۔ تو یہ ٹرسٹ ایم کیو ایم کا ہے، اور ایم کیو ایم الطاف حسین کی ہے۔ آپ کسی بھی غیر سیاسی آدمی سے، پنجاب سے تعلق ہو، بلوچستان سے ہو، سرحد سے ہو، کے پی کے سے ہو، بلوچستان سے ہو، یا گلگت بلتستان سے ہو، کسی سے پوچھیں کہ ایم کیو ایم، تو وہ کہیں گے الطاف حسین۔ تو ایم کیو ایم الطاف حسین کی ہے۔ اچھا، ایم کیو ایم کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ ایم کیو ایم جو ہے وہ مہاجروں کی جماعت ہے، تو آپ خود ایک سندھی گھرانے میں پیدا ہوئے اور سندھی اسپیکنگ ہے، تو ایم کیو ایم جب بنی تھی تو اس ٹائم بھی وہ مہاجر کاز پہ ہی بنی تھی، لیکن بعد میں ہم نے دیکھا کہ وہ سارے مہاجر پیچھے ہو گئے، ایک سندھی الطاف حسین کے لیے آگے کھڑے ہوئے۔ اس پہ کیا بولیں گے؟ اصل یہ ہے کہ الطاف حسین کو لوگوں نے سمجھا ہی نہیں ہے۔ اس وقت جب آل پاکستان مہاجر اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن بنائی گئی تھی تو یہ ایک احساس کی صورت میں آل پاکستان مہاجر اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن بنی۔ اس کا سبب یہ تھا کہ الطاف حسین بھائی جب کالج سے فارغ ہو کے یونیورسٹی میں داخل ہونے کے لیے گئے، داخلہ لینے کے لیے، تو وہاں پر بھی فارمیسی میں یونیورسٹی والوں نے کہا کہ آپ اگلے سال آپ لوگ آ جائیے گا، کیونکہ ہم نے ایڈمیشن کلوز کر دی ہے۔ تو الطاف بھائی نے کہا کہ اگلے سال جو ہے اگر ہم آئیں ایڈمیشن کے لیے ٹھیک ہے، اور ہمارے رزلٹس بورڈ کی جانب سے لیٹ ہوئے ہیں اور رزلٹ آئے ہیں تو یونیورسٹی کو جو ہے اس میں داخلہ دینی چاہیے۔ بہرحال یہ ایک نوجوان تھے، کوئی سیاسی لیڈر نہیں تھے، نہ کوئی سیاسی خاندان تھے، لیکن باشعور تھے۔ تو الطاف حسین بھائی وہاں پر اور ہر یونیورسٹی میں تمام سیاسی جماعتوں کی ذیلی تنظیم، طلباء تنظیم وہاں پر ہر یونیورسٹی میں کام کرتی ہیں، صرف کراچی نہیں بلکہ جتنی بھی ملک میں یونیورسٹیز ہیں اس میں اسلامی جمعیت طلباء ہو، جمعیت طلباء اسلام ہو، جمعیت طلباء عربیہ ہو، انجمن طلباء اسلام ہو، یہ ہو گئی مذہبی جماعتیں۔ اب پولیٹیکل جو ہے جماعتیں ہیں جیسے پیپلز اسٹوڈنٹ فیڈریشن، کراچی میں پیپلز اسٹوڈنٹ فیڈریشن ہے،
اور انٹیریئر سندھ میں جو ہے وہ سندھ پیپلز اسٹوڈنٹ فیڈریشن ہے. سپاف جہاں پر سندھ پیپلز اسٹوڈنٹ فیڈریشن. اسی طرح کا یونیورسٹی میں جو ہے پنجابی پختون اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن تھی, پنجابی اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن تھی, جی ایس سندھ اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن تھی, بلوچ اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن تھی, نیشنل اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن تھی, ڈی ایس ایف تھی, ڈیموکریٹک اسٹوڈنٹ فیڈریشن. مطلب یہ ہے کہ ملک کے تمام سیاسی مذہبی جماعتوں کی طلباء تنظیمیں یونیورسٹیوں میں نئے طلباء کو ویلکم کہتی ہیں. تو الطاف بھائی تمام سیاسی مذہبی جماعتوں کے اسٹوڈنٹ ونگ کے کیمپوں میں گئے کہ ہمارے ساتھ یہ ناانصافی ہو رہی ہے, ہم مڈل کلاس کے لوگ ہیں, ہمارا ایک سال ضائع ہو جائے گا, پلیز ہماری مدد کریں. تو کسی بھی سیاسی جماعت یا مذہبی جماعت نے نیو اسٹوڈنٹ جو آتے ہیں ان کو ویلکم کرتے ہیں, لیکن الطاف حسین کی بات پر کسی نے توجہ نہیں. تو فطری عمل ہے کہ جب ناانصافی ہوتی ہے تو وہاں سے کوئی نہ کوئی سوالات جنم دیتے ہیں. ظاہر ہے کہ الطاف حسین بھائی نے بھی جو ہے غور فکر کیا ہوگا کہ یار ہم یہاں کراچی میں رہتے ہیں, اکثریت آبادی جو ہے وہ اردو بولنے والوں کی. ظاہر ہے کہ انٹر پاس کرنے کے بعد جب بی فارمیسی میں گئے تو اس میں جو ہے وہ صرف مہاجر نہیں تھے, سندھی بھی تھے, بلوچ بھی تھے, پختون بھی تھے, سب کا مسئلہ تھا. لیکن الطاف بھائی نے جو ہے وہاں پر اسی ریئیکشن میں آل پاکستان مہاجر اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن بنائی. ظاہر ہے کہ سندھی بلوچ پختون جو تھے انہوں نے کہا کہ چلو ہماری داخلہ بھی ہو جائے گی, اس کا ساتھ دے دو. بھوک ہڑتال کی ایسا ہوا کہ اس کی بھوک ہڑتال کی وجہ سے یہ ایڈمیشن ہو گئے. لوگوں میں جو ہے ایک شعور بیدار ہوا کہ یار ایک نوجوان لڑکا جس کا نہ کوئی سیاسی گراؤنڈ ہے نہ یہ ہے وہ ہے, اور اس نے جرت کی, اور جرت میں تکلیفیں بھی آئی, بہت زیادہ خواری بھی ہوئی, اور لیکن اپنا رزلٹ لے گئے. تو الطاف حسین کا ہر جگہ جو ہے ذکر ہونے لگا. جب ذکر ہونے لگا تو جو پرانے وہاں پر موجود تھے اسٹوڈنٹس ونگیں, خصوصاً اسلامی جمعیت طلباء, تو ان کو جو ہے ناخوشگوار یہ واقعہ پیش آیا. جب آپ بات کر رہے ہیں کہ اردو اسپیکنگ اور مہاجروں کی, تو الطاف حسین ایک نظریہ ہے. الطاف حسین مہاجر نہیں ہے, وہ یہاں کا پیدا ہوا ہے. ان کے والدین ہجرت کر کے ضرور آئے تھے, ان کی پیدائش اس پاکستان میں ہے, کراچی میں ہے. تو جنہوں نے جو ہے مہاجر سمجھا تو وہ مہاجر سمجھ کے لگ گئے. کسی نے سمجھا کہ یار یہ بات تو درست کر رہا ہے, تو اس میں سندھی تھے, پنجابی تھے, بلوچ پختون سارے تھے. بہرحال شروع کیا. جب کام اسٹارٹ ہوا تو ہر جگہ سے ذکر آ رہا تھا کہ الطاف حسین مہاجر, الطاف حسین مہاجر, مہاجر مہاجر. تو اکثریت آبادی یہاں پر جو تھی وہ مہاجروں کی تھی, اس میں کوئی شک نہیں. جس کو اردو بولنے والا کہتے ہیں, یا انڈیا سے ہجرت کر کے آنے والوں کو جو ہے وہ مہاجر کہا جاتا ہے. حالانکہ وہ مہاجر تو اس وقت کہلاتے ہی نہیں تھے, وہ تو پاکستان سمجھ کے آئے تھے, لیکن انہوں سب نے ان کو مہاجر مہاجر کہنا شروع کیا تو ان کی شناخت ہو گئی مہاجر, خود بخود مہاجر شناخت ہو گئی. چلو جو بھی ہے ہو گئی. جماعت اسلامی کو یہ زیادہ تکلیف ہوئی تو الطاف بھائی کے اوپر انہوں نے تشدد کیا. اتنا تشدد کیا کہ الطاف حسین بھائی اتنی تعداد میں نہیں تھے, نہ جو ہے کوئی پولیٹیکل ان کی سپورٹ تھی, نہ انتظامیہ میں کوئی سپورٹ تھی. تو وہ چیختے رہے, آخر جو مجبور ہو کے کہا کہ یار میں اس یونیورسٹی میں نہیں رہ سکتا. تو جتنے بھی جو ہے الطاف حسین بھائی کے ساتھ تھے انہوں نے کہا کہ نہیں الطاف حسین بھائی ہم جو ہے یہ کریں گے. تو الطاف حسین بھائی نے کہا کہ یار یونیورسٹی کو چھوڑو, اس حوالے سے کہ ہمارے پیچھے کوئی نہ بڑوں کا ہاتھ ہے, نہ انتظامیہ ہمیں عزت دے گی. تو بہتر یہ ہے کہ اگر ہمیں کام ہی کرنا ہے, خدمت ہی کرنی ہے, تو چلو محلوں میں, گلیوں میں تو جتنے بھی اسٹوڈنٹس تھے, کیونکہ کالج تمام کراچی کے مختلف علاقوں کے اسٹوڈنٹس جب یونیورسٹی میں آتے ہیں تو مختلف علاقوں سے پورے کراچی کے لوگ تھے. تو الطاف بھائی کی یونیورسٹی میں جو ہے انٹری اسلامی جمعیت طلباء نے بند کر دی. الطاف بھائی انہی اسٹوڈنٹ کی معرفت جو ہے مختلف علاقوں میں گئے, مثال ملیر, لانڈی, شاہ فیصل, اورنگی, نارتھ ناظم آباد, رنچون لائن, فیڈرل ایریا, گلبرگ, نیو کراچی, بفر زون,
मतलब हर जगह जहाँ गए तो जब इन्होंने बातें की तो बातें ऐसी थी कि कोई भी सुनने वाला अगर संजीदगी से, मुनसफाना अंदाज से और तहस्सुब से हटके अल्ताफ हुसैन भाई की जब बातें सुन रहा था, तो कोई ऐसा शख्स नहीं था कि अल्ताफ हुसैन भाई की बातों को रिजेक्ट करे। तो कुछ जो लोग ऐसे होते हैं कि जो हकीकत पसंद भी होते हैं और जुर्रत का मुजाहरा भी करते हैं, और कुछ लोग ऐसे होते हैं कि यार छोड़ो हमारा क्या। लेकिन ऐसा भी नहीं है कि सब जो है खामोश हों या हालात से जो है मसलहत करके खामोश हो जाएं। तो लोगों ने अल्ताफ हुसैन भाई को रेस्पॉन्स दिया। जब रेस्पॉन्स दिया तो और ज़्यादा बढ़ गए। अब यूनिवर्सिटी एक महदूद इदारा था, उसकी बाउंड्री थी, उसके बाद जो पूरा शहर मिल गया। जब पूरे शहर में गए और उसके बाद जहन में आया कि अब हमारी जो है पब्लिसिटी भी हो रही है, लोग दिल से बुला भी रहे हैं, इतनी मसरूफियात हो गई और लोगों ने अल्ताफ हुसैन को सुनने के लिए किया कि पूरा पूरा दिन जो है वो अपने फ़लसफ़ा और नज़रिया बताने में पूरी रात लग जाती थी। तो दिन रात जो है वो फ़लसफ़ा अपना पेश करने में जो है लगे रहे। तो ये बना 1978 की बात है। उसके बाद जो है पॉलिटिकल जमात का नाम दिया महाजिर कौमी मूवमेंट। जब महाजिर कौमी मूवमेंट बनी तो उसके बाद जो है बल्दियाती इलेक्शन हुए। बल्दियाती इलेक्शन जब हुए तो जिस तरह जो अल्ताफ भाई की पॉपुलैरिटी और लोगों के दिलों में मोहब्बत बढ़ गई, तो ज़ाहिर है कि सियासी जमातों को ये मुश्किल लगा और अल्ताफ भाई को जेल में डाल दिया और मरकज़ी क़यादत रोपोश हो गई। अब यहाँ से बल्दियाती इलेक्शन भी आ गई, लेकिन अल्ताफ भाई जेल में बैठकर भी खतूत के ज़रिए अवाम से राब्ते में रहे और इलेक्शन लड़ने का ऐलान किया। अब मरकज़ी क़यादत रोपोश, अल्ताफ हुसैन कैद में। आम लोगों ने जो है वो बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया। इलेक्शन में जब रिजल्ट आया, ये पाकिस्तान की तारीख बताती है, कराची और हैदराबाद के मेयर और डिप्टी मेयर अनअपोज हो गए, जिसमें पहला मेयर फारूक सत्तार साहब थे। फारूक सत्तार साहब के जहन में और ख्वाब और ख्याल में भी नहीं था कि मैं मेयर बनूंगा। वो स्टूडेंट था, MBBS पास कर ली थी, तो वो नौकरी की तलाश में था। इससे पहले जो मेयर कराची था अब्दुलसत्तार अफगानी था। अफगानी, गौर कीजिएगा, ये जो महाजिर कहते हैं और सिंधी कहते हैं, उसको अफगानी कहने पे फख्र था। मजहबी तौर पर जमात इस्लामी का था, मुल्क पाकिस्तान में रहता था और इस पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर का मेयर था अब्दुलसत्तार अफगानी। और फारूक सत्तार साहब से पूछ लीजिएगा कि नौकरी के लिए गए थे बल्दिया में, नौकरी नहीं मिली थी। कुदरत का ऐसा हुआ कि वो नौकरी लेने वाला बंदा वहां का खुद मेयर बन गया। उसके तो ख्वाब और ख्याल में भी नहीं था कि मैं मेयर बनूंगा। बना तो अल्ताफ हुसैन के फलसफे के ऊपर वो मेयर बन गया। और उसके बाद जो है महाजिर कौमी मूवमेंट कौमी और सूबाई असेंबलियों में भी आ गई। जब कौमी असेंबली और सूबाई असेंबली में आ गई और अल्ताफ हुसैन बाहर भी निकला, तो अल्ताफ हुसैन ने पूरे मुल्क का दौरा करना शुरू किया। लाड़काना के गांव में भी गए हैं। लाड़काना शहर तो आपने नाम एक बड़ा सुना है ना, कि लाड़काना शहर है, वहाँ एक छोटे छोटे गांव हैं, वहाँ पर भी गए। आज भी जो मैं दावा से कहता हूँ कि गवाही दे सकते हैं कि वहाँ के लोग, अल्ताफ हुसैन यहाँ पर भी आया था। टंडो जाम हुआ, टंडो लजियार हुआ, सखर हुआ, लाड़काना हुआ, भोटकी हुई, सांगड़ हुआ, खैरपुर हुआ, नवाब शाह हुआ। इन तमाम इलाकों में गए। इंतज़ार है कि एक फ़लसफ़ी और सियासी लोगों में फ़र्क होता है। जब उसने देखा कि यार ये सिंध की हालात जो है, कराची में तो सब कुछ है, ये तो बहुत हालात ख़राब है। और जब उसके बाद पंजाब भी गए तो देखा कि यार ये तो सिर्फ उर्दू बोलने वाले जिनको महाजिर कहा जाता है, वो ही
صرف افیکٹیز نہیں ہیں، متاثر نہیں ہیں، لیکن مڈل کلاس جو ہے، جن کی اکثریت ہے، وہ سبھی ہیں، وہ سندھی ہو، بلوچ ہو، پختون ہو، ہزارے وال ہو، یا ملک میں رہنے والے کسی بھی زبان اور مذہب سے تعلق رکھتا ہو، یا کچھی ہو، میمن ہو، سرائکی ہو. تو الطاف بھائی نے کہا کہ یار اب مجھے جو ہے مہاجر قومی موومنٹ کو تبدیل کر کے متحدہ قومی موومنٹ بناتا. مجھے یاد ہے کہ ہمارے پاس بھی اس وقت 92 میں پیغام آیا، اور آپ کے ملیر کے علاقے کا خالد مرتضیٰ اس کا نام تھا، جو پاکستان اسٹیل مل میں ملازم تھا، مزدور تھا. میں بھی اس وقت پاکستان اسٹیل مل میں ایک مزدور تھا، سینئر اسسٹنٹ تھا. تو پیغام آیا، اور جو پیغام لے کے آیا وہ بھی اس کا تعلق بھی لاڑکانہ سے تھا. اچھا. اور اس کا نام تھا سید قوت علی شاہ بخاری، اسٹیل مل میں جنرل مینیجر تھا. وہ پیغام لے کے آیا تھا، سندھی ہو کہ مہاجروں کا یہ سوچے، آپ لوگ جو اگر بات کرنا چاہیں تو ان سے بات کریں. وہ بات کرنا چاہتے ہیں کہ الطاف حسین جو ہے وہ مہاجر قومی موومنٹ کو تبدیل کر کے متحدہ قومی موومنٹ بنانا چاہتے ہیں، اور مڈل کلاس کو جو ہے اپنی تنظیم میں، جو پڑھا لکھا، باشعور، محنتی، جفاکش اور دیانتدار ہے، ان کو ایوانوں میں بھیجنا چاہتے ہیں. بہرحال قوت علی شاہ بخاری صاحب وہ شخص تھے جنہوں نے ذوالفقار علی بھٹو کو دیکھا تھا، جس طرح آپ اور ہم بیٹھے ہیں اسی طرح ان کے ساتھ ان کی ملاقات تھی. اور اس وقت وہ اسٹوڈنٹ تھا، ان کا تعلق ڈسٹرکٹ لاڑکانہ سے تھا. اس نے کہا کہ یار میں نے ذوالفقار بھٹو کو بھی دیکھا ہے، اب یہ ایم کیو والے یہ کہہ رہے ہیں، اور ان کا فلسفہ جو ہے وہ واقعی پسند ہے، مڈل کلاس کے لیے جو جدوجہد کرنا چاہتے ہیں، آپ لوگ بات کریں. جب ہماری بات ہوئی خالد مرتضیٰ بھائی سے، اللہ تعالیٰ اسے جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. اب حال ہی میں وفات کر رہے ہیں، 1 سال ہوا ہوگا. بہرحال نظریے سے ہم واقف ہوئے اور ہم نے اس فلسفے پہ چلنا شروع کیا. تو فوری طور پر 1992 میں 19 جون 1992 میں فوجی آپریشن ایم کیو ایم کے خلاف ہو. تو ہمارا ذہن ہی قبول نہیں کرتا تھا کہ یار مہاجر خالد مرتضیٰ، اسٹیل مل کا عام ملازم، جس نے جو ہے دیانتداری کا فلسفہ بتایا، ہمیں تو کوئی ایسی چیز بتائی نہیں. اور آج جو ہے، کیونکہ اس وقت ہم نے الطاف حسین کو دیکھا ہی نہیں تھا، آج جو ہے یہ چیزیں ہو رہی ہیں تو یہ تو ظلم ہے. بہرحال ہم نے کہا کہ ہمارا چند دن کا سفر ہے خالد مرتضیٰ بھائی سے، پتہ نہیں سچ کیا ہے. ایجنسیاں کہہ رہی ہیں کہ جناح پور کا نقشہ نکلا ہے. تو ہمارے ذہنوں میں بھی ایک سوال ہوا، ہو سکتا ہے کہ ہمیں معلوم نہ ہو واقعی جو ہے یہ پاکستان کو توڑ کے اور جناح پور بنانا چاہتے ہیں، کیونکہ یہاں پر لسانی فسادات بہت ہوئے تھے. سندھی مہاجر ہو، پٹھان مہاجر ہو، پنجابی مہاجر ہو، بہت زیادہ ہوئے جو ہم نے دیکھے، اور اخباروں میں بھی آئے، اور الیکٹرانک پرنٹ میڈیا دونوں میں یہ چیزیں آئیں تھیں. جب خالد مرتضیٰ کو گرفتار کیا تو ان کے لیے جو ہے دکھایا گیا کہ یہاں پر لوگوں کو ٹارچر کرتے ہیں، یہ ٹارچر سیل ہے. اور آپ لوگوں نے دیکھا تھا یا نہیں، کیونکہ آپ کی عمر چھوٹی ہے، کہ وہ ویل چیئر پہ ہوتا تھا، اس کی جو ہے گولی لگی تھی اور نیچے والا حصہ جو ہے پیرالائز تھا. اب اس کے لیے جو ہے دہشت گرد، اور کیونکہ خالد مرتضیٰ سے ہمارا تعلق بھی تھا اور ان کے گھر پہ بھی ہم جاتے تھے، پوری رات میٹنگیں بھی کرتے تھے اور اس فلسفے پہ باتیں بھی ہوتی تھی. تو وہ دکھاتا تھا کہ میں جو ہے دوائیاں بھی کھاتا ہوں اور ایکسرسائز کرتا ہوں. مشینیں اللہ بھائی نے ان کے پاس بھیجی تھی، ان پہ جو ہے میں ایکسرسائز کرتا ہوں. وہ جب مشینیں ہم نے دیکھی ٹی وی پہ کہ یہاں پر ٹارچر سیل ہوتا ہے، تو پھر ہمارا جو ہے ذہن بدلا کہ ہم نے تو دیکھی تھی کہ یہ ایکسرسائز مشینیں ہیں، اور یہ کہہ رہے ہیں کہ ٹارچر کرتے ہیں لوگوں کو، اور دیواروں پہ خون یہ وہ نشان
दिखाए गए रस्सियाँ, ये वो सारी चीज़ें, तो उस वक्त कामिल यकीन हो गया कि ये झूठ बोल रहे हैं। क्योंकि जब हमने आंखों से देखी थी, एक दिन नहीं कई महीने, और उसके बाद उसी को जो है दिखाया जाए कि यहाँ पर टार्चर सेल है, ये आम आदमी तो एतबार कर लेगा, जिन्होंने देखा नहीं था क्योंकि वो मशीनें इस किस्म थी, एक्सरसाइज की थी, तो वो तो एतबार कर लेगा कि हाँ वाकई ये महाजर हैं और एमकेएम वाले ऐसे ही दहशतगर्द हैं। क्योंकि एक प्रोपेगेंडा थी, मीडिया की प्रोपेगेंडा ऐसी होती है कि वो जहन तब्दील कर लेती है। जिसको जीरो करना हो वो हीरो से जीरो हो जाता है, जिसको हीरो करना हो वो जीरो है तो उसको हीरो कर देते हैं, ये मीडिया का काम। बहरहाल हमारे अकल ने तस्लीम नहीं किया कि ये ऐसा है। बहरहाल हम मुसलसल चलते रहे, क्योंकि उस वक्त खालिद मुर्तज़ा ने हमें बताया था कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट बनेगी, 14 अगस्त को हम ऐलान करेंगे, तब तक जो है माहौल बनाएं कि लोग जो है तैयार हों, तो फिर हम शो भी तो करें ना कि वाकई सिंधी, पंजाबी, पख्तून, हज़ारेवाल एमकेएम में हैं। जब ये चीज़ देखी तो फिर खालिद मुर्तज़ा भाई की बातों पर यकीन हुआ, क्योंकि हमने खालिद मुर्तज़ा को ही देखा था, अल्ताफ़ हुसैन को तो देखा ही नहीं था, वो मुल्क से बाहर थे। पर 100% जो हमारे ऊपर यकीन हो गया कि ये कुछ ड्रामा है। फिर मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट भी बनी, और 2000 में मैंने जो पाकिस्तान स्टील मिल से रुखसत ली और मुझे जो है मेडिकल अनफिट करके स्टील मिल से फारग किया गया। और मैं खुद ही मिडिल क्लास का आदमी था। मैं यहाँ से जो जब मुलाजमत से फारग हो गया, जो भी जो है मेरे ड्यूज़ बनते थे पाकिस्तान स्टील मिल की जानिब से, वो मुझे मिले, और मैं फैमिली के साथ अपने आबाई गांव शिकारपुर चला गया और उन पैसों से अपने रोज़गार में लगाए। काम चलता रहा 2 साल तक मैं अपने काम से मसरूफ़ रहा, क्योंकि मुझे नौकरी तो थी नहीं। मेरा रोज़ी जो भी कुछ था ये था कि मुझे कोई ज़मीन, कोई जागीरदार तो भी था नहीं। जो स्टील मिल से पैसे मिले मुझे उसी से ही घर चलाना था, उसी को ही आगे बढ़ाना था। मैं जो अपनी मजदूरी में लगा रहा। 2002 को जो है मुझे फ़ोन आता है शिकारपुर में, हम जनरल इलेक्शन हो रहे थे, कि फ़ोन आया रात को 12 बजे कि आप पुराने कारकुन हैं, जनरल इलेक्शन हो रहे हैं, तो आप आके इंटरव्यू देते हैं। तो मुझे तो तस्वर नहीं था किस चीज़ का इंटरव्यू, MPs MNs के इंटरव्यू होते हैं, और हमने कभी MP MNA बने नहीं थे, हमने कभी काउंसिलरी की इलेक्शन लड़ी नहीं थी। हम तो फलसफे वाले लोग थे कि ऐसा निज़ाम आएगा, हमें तो सिर्फ जदोजहद ही करनी थी, क्योंकि हमने माशरे को देखा है कि कारकुन ने सब कुछ बस नारे लगाने हैं, दरियां बिछानी है, झंडे लगाने हैं और जलसों का एहतमाम करना है, और कारकुन के लिए MP MNA भी बनता ही नहीं। लेकिन फ़ोन आई तो मेरे जहन में और चीज़ दौड़ने लगी कि यार MP कराची से, तो फिर तो मैं जीतूंगा ही जीतूंगा। बल मैं यहाँ पर आ गया और इलेक्शन लड़ा, और उसके बाद जो है मैं कौमी असेंबली का मेंबर भी बना। तो आपको बताने का मकसद ये है कि आपने जो सवाल किया कि ये महाजरों की जमात है, ऐसा नहीं है। मैं आपको बता दूं कि कौमी असेंबली में मैं सिर्फ एक सिंधी नहीं था, या कौमी असेंबली में MQM के प्लेटफार्म पे पंजाबियों को भी देखा, सेनेट में पख्तूनों को भी देखा, प्रोफेशनल असेंबली में पठानों को भी देखा, बलोचों को भी देखा। MQM के प्लेटफॉर्म पे जिनके मैं नाम बता सकता हूँ, फरीदा बलोच बाजी, जिनका ताल्लुक ही लयारी से है, वो MP है। और पीपल्स पार्टी की पुरानी भुट्टो साहब की चाहने वाली शीदाई और लयारी से ताल्लुक, वो अल्ताफ हुसैन की जो है MP बनी। उन्होंने ख्वाब में भी कभी नहीं देखा होगा कि मैं MP बनूंगी। इसी तरह सेनेट में बैरिस्टर सैफ साहब वो सेनेटर बन गए। इसी तरह सिंधी सेनेटर लाड़काना से ताल्लुक एक उस्ताद टीचर का बेटा डॉक्टर मोहम्मद अली बिरोही सेनेटर बन गया। कंबर शादात कोट का यूसुफ मुनीर शेख जो आपके मलीर से MPA बना था, इसका ताल्लुक जो है लाड़काना डिस्ट्रिक्ट कंबर से था। उसका वालिद साहब जुल्फकार अली भुट्टो के दौर में उस वक्त तालका कंबर का प्रेसिडेंट था।
जो कि यूसुफ मुनीर शेख भाई बताते हैं खुद। भुट्टो साहब उनके घर में भी आया था, अच्छा। और वो कराची में 76 में जो है वो शिफ्ट हुए नौकरी की वजह से, कि उनके भाई को जो है यहाँ पर PIA में नौकरी मिली, तो उस वजह से यहाँ शिफ्ट हुए। वो भी जो है अल्ताफ हुसैन की टिकट पर MPA बन गया। एक मशहदी साहब थे, वो कौमी असेंबली का मेंबर। एक सेनेटर थे रावलपिंडी के पंजाबी, वो भी जो है MQM के प्लेटफार्म पे सेनेटर बन गया। तो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट या अल्ताफ हुसैन नजरिए का नाम है, महाजर का नाम नहीं है। और मैं आपको ज्यादा से आपको जहन वाश करने के लिए और पब्लिक को भी बताने के लिए, 2005 में एक जलजला आता है जो कि KPK और आज़ाद कश्मीर में जो है वो मुतासर हुए थे। बहुत बड़ा हादसा हुआ था। वहां पर कोई भी महाजर नहीं है, ये बात पक्की है। बिल्कुल। या तो हजारेवाल हैं या कश्मीर। अरबों रुपए जो है पार्टी फंड से अल्ताफ हुसैन ने वहां लगा दिए। तमाम कौमी असेंबली के मेंबरान की ड्यूटी वहां लगाई। मैं खुद 3 महीने से ज्यादा आज़ाद कश्मीर और हज़ारा डिवीजन में इंसानियत की खिदमत करने के लिए सरफ की। और ईद का दिन भी जो है मैंने आज़ाद कश्मीर में वहाँ के मकामी लोगों से ईद पढ़ी, अल्ताफ भाई की हिदायत पे, कि यार आज वक्त ये है कि इनको खुशियां भी देनी है, क्योंकि इनके प्यारे हमेशा के लिए चले गए। और ऐसा डिजास्टर हुआ था कि आप लोगों ने सिर्फ टीवी पे देखा, हमने आंखों से देखा कि जितनी अमवात हुई थी बगैर गुस्ल और बगैर कफन के तदफीन की गई थी। ये लोग ऐसे ही बातें करते हैं, जो लोग मौजूद थे उनको पता है। मैंने खुद 15-15 दिन की दबी हुई जमीनों में लाशों को कांधों पर उठा के तदफीन किया है। वहां पर तो कोई महाजर नहीं था। बलूचिस्तान में सैलाब आता है तो वहां पर अल्ताफ भाई के रजाकारान मेडिकल टीम और MPs MNAs वहां इंसानियत की खिदमत करने के लिए वहां बलूचिस्तान गए। मैं खुद गया, डॉक्टर फारूक सत्तार हमारे साथ थे, और मरहूम डॉक्टर आमिर लियाकत साहब भी मौजूद थे। हम बलूचिस्तान गए और कोयटा, चमन, किला अब्दुल्ला, किला सैफुल्ला, इन इलाकों में जाकर अल्ताफ हुसैन भाई की जानिब से खिदमत खल्क फाउंडेशन जो एक इदारा है MQM का, उनकी जानिब से वहाँ इंसानियत की खिदमत की। तो बताने का मकसद ये है कि अल्ताफ हुसैन नजरिए का नाम है। हाँ, ये एक अलग बात है कि उर्दू बोलने वालों ने उनको जल्दी कबूल किया, और सिंधी, पंजाबी, पख्तून, बलोच उससे जो है दूर रहते थे। इस वजह से जो उन तक पैगाम नहीं पहुंचा, और ये साजिशें भी हुई। 30 सितंबर 1988 का एक वाकया होता है हैदराबाद में, जो 250 से 300 लोग मारे जाते हैं। उसमें अक्सरियत उर्दू बोलने वालों की थी। सानिया पक्का किला जी, पक्का किला का जो सानिया, ये बाद में पक्का किला का वाकया हुआ है। वो तो ऐसा किला है कि सिनेमा से लोग जो है जैसे ही निकले तो पूरे शहर की बिजली भी गायब हो गई, और जो है क्लाशनों से बर्स्ट लगना शुरू हो गए। 250 से 300 लोग जो है शहीद हो गए, और वो मारने वाले कैसे उस शहर से निकल गए, न पुलिस को पता, न जो है फौज को पता, न किसी को पता। जमीन नीचे उनको ले गई या आसमान से चले गए, कैसे पता चला। और वो भाग भी गए, और आम भी बात हो गई कि ये सिंधी डाकुओं ने जो है वो कत्ल किया है। हालांकि हकीकत जो है कि उसमें नाम भी उन्होंने ही दिया कि कादर मगसी, नूरजान मगसी, और एक आरई है जानू आरई, वो एक डाकू के नाम से मशहूर है, वो है। और भी काफी नाम है, वो भी जो है इसमें इन्वॉल्व थे। और कादर बख्शी साहब का ताल्लुक GSN स्टूडेंट फेडरेशन था से GSN स्टूडेंट फेडरेशन से था, और GSN स्टूडेंट फेडरेशन साईं GM सैद की ज़ैली तंजीम थी। तो अल्ताफ भाई खुद बताते हैं कि जब हमारा उसी वक्त वाक़े के बाद जो है GM सैद से हमारा राब्ता हुआ, तो उन्होंने खुद बताया कि यार इस बात को सोचना समझना है
कैसे जो है ये वाक़या हुआ? तो GM सैयद साहब ने इसको, कादर मक्सी को, अपनी पार्टी से निकाल दिया था। इससे वाज़ेह हुआ कि GM सैयद इस सिंधी महाजर फसाद में नाखुश थे। अपने पार्टी के लीडर को, स्टूडेंट विंग के लीडर को निकाल दिया कि कोई ज़रूरत नहीं है ऐसे बंदों की, माफ़ी मांगो, तौबा करो कि मैंने ये क्या किया है। ज़ाहिर है कि जिसने इतना बड़ा वाक़या किया वो भी चलो उस वक्त कादर मक्सी मिडिल क्लास का आदमी था, उसके पास गाड़ियाँ कहाँ से आ गई, इतना असला कहाँ से आ गया। तो ये फिर लिसानी फसादात करके अल्ताफ़ हुसैन के नज़रिए को जो है ये पेश किया गया कि अल्ताफ़ हुसैन एक टेररिस्ट है, वो सिंधियों का भी दुश्मन है, पंजाबियों का भी दुश्मन है, बलोचों का भी दुश्मन है, सराइकियों का भी दुश्मन है। इस तरह से जो एक हवा दी गई। अगर ऐसा होता तो ये सेनेटर, कौमी असेंबली के मेंबरान जितने मैंने आपको नाम बताए, तो वो सब अल्ताफ़ हुसैन के नाम पर जीते। मुझे कौन जानता था कि अजीज़ाबाद से न मेरा वोट था, न मुझे कोई जानता था, मुझे जो है जितवा दिया। न मलीर में मेरा वोट था जहां आप लोग रहते हैं, न मेरा कोई रिश्तेदार था, न मेरी पहले वहां पर कोई शनाख्त थी। पीपुल्स पार्टी से 45,000 वोटों की लीड से मैं जीता था, जिसका वोट भी वजूद नहीं है। वो अल्ताफ़ हुसैन की वजह से न। अल्ताफ़ हुसैन न किसी महाजर का लीडर है, वो इंसानियत का लीडर है और मजलूमों का लीडर है। तो इसकी जो है चीज़ वाज़ेह की जाए कि इस चीज़ को पता नहीं बानी एमकेएम करके जो है बात को बंद कर देते हैं। बानी ज़रूर है, अल्ताफ़ हुसैन मजलूमों के लीडर हैं, मजलूमों के कायद हैं, इंसानियत के कायद हैं। वो मुसलमानों तक महदूद नहीं है। ये भी मैं वज़ाह से बता दूं कि अगर किसी के जहन में है कि ये महाजरों का है या मुसलमानों का लीडर है, वो इंसानों का लीडर है। जहां भी दुखी इंसान देखता है उसके लिए जो है उसकी दिल बेचैन होती है, और अपने वसाइल और अपने जितनी भी उसके होती है अख्तियारात में, तो उन इंसानों को उस तकलीफ से निकालने के लिए अपनी सलाहियतें इस्तेमाल कर। अच्छा निसार भाई, अभी हमने देखा है कि महाजिर कल्चर डे जो आ रहा है 24 दिसंबर को, इसमें कुछ नौजवान थे जो कि 4-5 साल से वो अपने तरीके से ही जो कल्चर डे मना रहे हैं, लेकिन हम देखते हैं कि अल्ताफ़ हुसैन भाई की जानिब से जो है लंदन से बायकॉट का कहा जाता है। तो इस पे आपकी क्या राय है? देखें, हर ज़बान, हर कौम को अपनी खूबियां ज़ाहिर करने के लिए नशो नमा करना चाहिए। ये जो नशो नमा करने वाले हैं, जिसमें जो है फारूक सत्तार साहब कहूँ या खालिद मकबूल साहब कहूँ या PSP कहूँ या जो भी कहूँ, ये सब एक इन्वॉल्व हैं कि महाजर कल्चर डे। ज़ाहिर है कि वो एक अपने आप को कौम समझ रहे हैं। ठीक है, हर एक की अपनी मर्जी है, जो भी समझे, लेकिन हर चीज़ की मुतारफ़ कराने के लिए कुछ बुनियादी उसूल ज़रूर होते हैं, तो कौम के लिए भी कुछ उसूल होते हैं, तो फिर कौम बनती है। और कल्चर डे के नाम से ये करना चाह रहे हैं, तो सवाल ये होगा कि हमारी कल्चर खूबसूरत है, अपनी कल्चर को जो है वो खूबसूरत कर, तो क्या इस कल्चर में गद्दारी भी शामिल है या नहीं है? अगर इस कल्चर में, मनाने वालों में गद्दारी शामिल है, तो ऐसी कल्चर को कौन कबूल करेगा? कोई कबूल ऐसा नहीं करेगा। गद्दारी लफ्ज ऐसा है, वो मुस्लिम हो या गैर मुस्लिम हो, कोई भी हो दुनिया में, गद्दार के लिए गद्दार लफ्ज काबिल इज्जत नहीं, काबिल नफरत है। तो ये मनाने वाले महाजिर भी कहलाते हैं और महाजिर कल्चर डे कर रहे हैं, मनाने वाले गद्दार हैं। दुनिया कहती है किससे गद्दारी की? बाप से। जो बाप का नहीं, तो आपका और मेरा कैसे होगा? सभी जितने भी फॉलोअर्स हैं हलफी याफ्ता थे अल्ताफ हुसैन के, रूहानी बाप भी कहते थे। अल्ताफ हुसैन ने तो किसी के साथ गद्दारी नहीं की।
یہ اگر کہتے ہیں کہ ملک کے ساتھ غداری کی، 92 میں جو جناپور کا نقشہ دکھایا گیا، تو اس کے بعد جنہوں نے دکھایا انہوں نے ہی کہا کہ یہ ہم نے غلط کیا تھا اور یہ ساری پری پلان تھی، الطاف حسین کو مائنس کرنے کے لیے ہم نے کیا تھا۔ ان لوگوں نے کہا جنہوں نے ان کو غدار کہا، جنہوں نے ان کے گھروں سے نقشے نکالے 90 سے، انہوں نے ہی کہا کہ یہ ہم نے الطاف حسین کو ڈی گریڈ کرنے کے لیے یہ کیا۔ اس وقت اس کا مقصد یہ ہے کہ الطاف حسین پاکستان کا غدار نہیں تھا۔ اب جو دسمبر میں الطاف حسین نے پاکستان کے خلاف بات کی ہے، اس کا کسی نے سبب پوچھا ہے کہ کیوں کیا ہے؟ الطاف جی ایم سعید سے کسی نے پوچھا کہ بانی پاکستان تم ہو، قرارداد پاکستان سندھ اسمبلی میں تم پیش کرتے ہو 1947 میں، اور 1972 میں آ کے کہتے ہو کہ میں اس پاکستان سے علیحدگی کی راہ اختیار کرتا ہوں، اور انہوں نے سندھ دیش کا ایک نقشہ پیش کیا۔ اس نقشے کے ساتھ انہوں نے جو آئیڈیالوجی پیش کی کہ میں کیوں جو ہے اس پاکستان کے خلاف ہوں، اور وہ آئیڈیالوجی کسی نے پڑھی آج تک نہیں۔ اگر آئیڈیالوجی مجھ سے کوئی پوچھنا چاہے تو میں بتا سکتا ہوں۔ اور اس کے اوپر جو غداری کا کیس لگا تھا جی ایم سعید نے کے اوپر، اور جی ایم سعید نے بار بار جو عدالتوں کا دروازہ کھٹکایا، اور عدالت میں پیش ہوتے تھے، جج چلے جاتے تھے، وہ کہتا تھا کہ میں غدار ہوں تو میرا مقدمہ چلاؤ، میں پیش کروں گا کہ میں غدار نہیں ہوں۔ تو الطاف حسین کو جو یہ کہا گیا کہ آپ نے پاکستان مرد آباد کہا ہے اور یہ پاکستان کے خلاف باتیں کی ہیں، تو اسے کیوں کی؟ اس سے پہلے کراچی میں ایک بہت بڑا اجتماع کرتے ہیں، اور اس میں جو ہے چیف آف آرمی اسٹاف کے لیے کھڑے ہو کر سلوٹ کرتے ہیں الطاف حسین بھائی۔ تو یہ چیزیں بھول گئے کوئی؟ یہ چیزیں بھول گئے کہ الطاف حسین جس کے گھر سے 90 کا سے نقشہ جناپور کا نکلا تھا، میں نے اپنے آنکھوں سے دیکھا تھا کہ یہ ISI کے ذمہ داران لندن میں الطاف حسین سے اور ڈاکٹر عمران فاروق بھائی سے ملتے تھے، میری آنکھوں سے دیکھا ہوا ہے، ویسے کسی کی مثال نہیں، میں اس کا عینی گواہ ہوں، ٹی وی پہ خبر نہیں آتی تھی۔ تو وہ غداروں سے بھی ملتے تھے، اور قومی اسمبلی میں بھی آ گئے، اور گورنر بھی بن گیا۔ ہم کس پہ بھروسہ کریں کہ کون غدار ہے کون وفادار ہے؟ تو یہ غداری کے سرٹیفکیٹس دیتے رہتے ہیں۔ الطاف حسین محب وطن اور احترام انسانیت کے فاؤنڈر ہیں، احترام انسانیت کی پرچار کرنے والے ہیں۔ آج تک ہم پوری دنیا میں جہاں بھی جاتے ہیں، مثال پنجاب میں بھی میں پورے میں گیا ہوں، بلوچستان میں بھی گیا ہوں، KPK میں بھی گیا ہوں، انٹیریئر سندھ میں بھی گیا ہوں، کشمیر میں بھی گیا ہوں، یا اور بھی ممالک میں گیا ہوں، تو وہاں پر یہ سوال ہوتے ہیں کہ الطاف حسین کراچی کو لوٹ رہا ہے، اس کے بھتے جاتے ہیں، وہ ارب پتی ہے، پیسے ہیں۔ اب دنیا کو پتا چلا جب کیسز رجسٹرڈ ہوئے تو اس کی تو اپنی ملکیت بھی نہیں ہے، اس کو گھر بھی نہیں ہے، اس کی کوئی ملکیت تو بتائے، فلاں لیڈر کی اتنی ملکیت، فلاں لیڈر کی اتنی ملکیت، میں کسی کا نام لینے کی مجھے ضرورت نہیں ہے۔ الطاف حسین کی ملکیت یہ ہم ہیں، یہ جتنے بیٹھے ہیں، پوری جو چاہنے والے ہیں، یہ الطاف حسین کی ملکیت ہے۔ آج تک اس کے گھر سے کوئی چیز نہیں نکلی ہے، اور جس گھر میں رہ رہے ہیں وہ بھی ٹرسٹ کا گھر ہے، اور وہ MKM کا گھر ہے، اس کا بانی الطاف حسین ہے۔ اس کے پاس جو اگر ذاتی ملکیت ہے تو وہی والد محترم نذیر حسین کی دی ہوئی مکان، جس کو ہم 90 کہتے ہیں، عزیز آباد میں مکان ہے، جو 120 گز کا گھر کا مکان ہے۔ اس سے بڑھ کے کوئی بھی اس کی ذاتی ملکیت نہیں ہے جو کہ رجسٹرڈ ہو کہ اس کی ذاتی ملکیت ہے۔ تو ایسے شخص دنیا میں کہاں ملتے ہیں؟ یہ کلچر، ناظر کلچر یہ ہے غداری، یار یہ کون قبول کرے گا؟ یہ غداری تو کر رہے ہیں نا، دنیا ان کو کہہ رہی ہے نا، دنیا کہے نہ کہے، اپنے روحانی باپ سے دھوکہ کیا۔ اس کا مقصد یہ کہ کلچر ڈے، یہ کلچر ہے تمہاری، یہ تمہاری کلچر ہے کہ باپ سے غداری کرو، یہ تمہاری کلچر ہے کہ روحانی باپ کے ساتھ یہ کہو کہ یہ ہمارا جو ہے باپ نہیں ہے، جو اپنے والد کو باپ نہ کہے، تو یہ کلچر ہے۔ ایسی کلچر اپنانے والوں کو ہم کیا کہیں گے؟ اور یہ واضح کر دیں کہ یہ ہماری کلچر ہے، اس دن سے میں مانوں گا کہ ان کی کلچر غدار وطن نہیں، غدار باپ ہے۔ اس کلچر کو کریں مشہور تو پھر پتہ بھی چلے گا، اور یہ سچ بھی ہے کہ غدار باپ ہے، یہ کلچر ان کی ہے۔ تو بسم اللہ،
الطاف حسین مہاجروں تک محدود نہیں ہے. الطاف حسین ایک فلسفہ ہے اور اس فلسفے کی کوئی باؤنڈری نہیں ہے. جہاں پھیلاؤ اتنا پھیلتا جائے گا, جہاں بڑھاؤ وہ بڑھتا جائے گا. تو معذرت سے الطاف حسین انسانیت کا لیڈر ہے, انسانوں کا لیڈر ہے, مظلوموں کا لیڈر ہے. ان کی اگر یہ کلچر یہ ہے دھوکہ کرنا باپ سے, اور سے بھی نہیں, باپ سے, ان کی کلچر ان کو قبول ہے. ہمیں ایسی کلچر نہیں چاہیے. ہمیں کسی مہاجر سے, اردو بولنے والوں سے نفرت نہیں ہے, کسی سے بھی نہیں ہے. ہندو سے بھی نفرت نہیں ہے, عیسائی سے بھی نفرت نہیں ہے. انسان ہے, خالق کی مخلوق ہے, ہمارے لیے قابل احترام ہے. لیکن ایسی کلچر جس میں جو ہے دھوکے بازی ہو, غداری ہو, تو یہ کلچر نہیں کہلاتی. اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی لگا دیں نا, غداروں کی کلچر ڈے, تو پھر بات بنتی بھی ہے اور دنیا بھی جو ہے اس کو کہے گی کہ ہاں واقعی یہ باپ کے غدار ہے. چلیں, بہت شکریہ سر آپ کے ٹائم کا. امید کرتا ہوں آپ کو میرا پروگرام پسند آیا. اگر پروگرام پسند آیا تو لائک کریں, شیئر کریں اور سبسکرائب کریں.